अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, क्या आप ऐसा सोच सकते हैं कि एक हिंदू पंडित की बीवी भी कभी इस्लाम कबूल कर सकती है? क्या हुआ जब पंडित को पता चला कि उसकी बीवी कुरान शरीफ की तिलावत करती है, और उसकी बीवी के साथ ऐसा क्या वाक़या पेश आया कि उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया? आइए जानते हैं हम पूरी बात इस वीडियो के ज़रिए। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। तो उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको ऐसे ही खुश रखे। अल्लाह ताला सारी कायनात का मालिक है, कोई भी चीज़ उससे छुपी नहीं। ज़मीन पर रहने वाली हर मखलूक अल्लाह ताला के गैज़ो गज़ब को जानती है। भारत में पेश आने वाले एक वाक़ये ने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया। जब एक पंडित की बीवी कुरान पाक पढ़ती रही तो उसके साथ क्या मौजज़ा पेश आया। जब हिंदू पंडित को इस बात का इल्म हुआ तो उसने बीवी के साथ क्या किया, ये तमाम चीज़ें आप आज की इस वीडियो में देखेंगे। ये वीडियो इस बात की गवाही देती है कि अल्लाह ताला चाहे तो फ़िरौन के घर में भी मूसा को पाल सकता है। अगर वो चाहे तो आज़र के घर में इब्राहिम पैदा होकर बुतों को तोड़ सकता है। अगर उसकी रहमत ना हो तो नूह की बीवी भी काफिर हो सकती है। अगर अल्लाह चाहे तो हिंदू पंडित के घर में कुरान की हिफाजत के लिए उसकी बीवी को भी मुसलमान कर सकता है। दोस्तों, वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें ताकि आपका दिल ईमान से ताज़ा हो जाए। दोस्तों, दुनिया में इस्लाम तेज़ी के साथ फैल रहा है। 2050 या 60 में इस्लाम दुनिया का सबसे बड़ा मज़हब बन जाएगा। डॉक्टर जाकिर नाइक को हिंदुस्तान से इसलिए निकाला गया क्योंकि वहाँ के हिंदू हज़ारों की तादाद में रोज़ाना इस्लाम को कबूल कर रहे थे। हिंदुस्तान को इस बात का खतरा था कि आने वाले दिनों में हिंदुओं की तादाद कम हो जाएगी। हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा इस बात को जान चुका था कि मूर्ति पूजा गलत है। ये बुत ना तो हमें फ़ायदा दे सकते हैं और ना ही कोई नुकसान पहुंचा सकते हैं। दोस्तों, अब हम उस वाक़ये का जिक्र करते हैं जिसके बारे में हमने वीडियो में शुरू में बताया। दोस्तों, ये वाक़या भारत के रियासत कर्नाटक में पेश आया, जहां एक 50 साल हिंदू ऋषि अपनी जवान बीवी के साथ रहता था। ऋषि की शादी को कुछ ही साल हुए थे कि उसे अपनी बीवी के हरकत में शकूक नजर आने लगे। उसकी बीवी उसके पास बैठने के बजाय उससे दूर भागती। उसने देखा कि उसकी बीवी अक्सर रात को छत पर जाकर घूमा करती। कई बार उसने देखा उसकी बीवी बिस्तर पर मौजूद न होती। ऋषि अपनी बीवी पर शक करने लगा, कहीं उसकी बीवी का किसी और के साथ तो चक्कर नहीं। ऋषि अब चाहता था कि वो अपनी बीवी को रंगे हाथों पकड़े। उसने कई बार कोशिश की, मगर हर बार उसे नाकामी का सामना करना पड़ा। ऋषि अगर घर में अचानक आता तो उसकी बीवी या तो कमरे में बंद मिलती या उसे देखकर अचानक खौफजदा हो जाती और दहशत के मारे कांपने लगती। वो बीवी के कमरे के बंद होने के बाद काफी देर दरवाजा खटखटाता, फिर कहीं जाकर उसकी बीवी दरवाजा खोलती। फिर वो बीवी की हरकत को मशकूक समझकर कमरे की तलाशी शुरू कर देता, मगर उसे कमरे के अंदर कुछ भी ना मिलता। अब ऋषि अपनी बीवी की हरकत की वजह से काफी परेशान रहने लगा। उसकी बीवी का नाम अमारा था। वो अमारा से बहुत मोहब्बत करता था। इन दोनों की ये प्यार की शादी थी। अमारा भी अपने खाविंद से इंतहा की मोहब्बत करती। उसने बड़ी कोशिश की कि उसका खाविंद उस पर शक ना करे, मगर वो इस शक को ख़त्म करने में नाकाम रही। ऋषि अमारा की वजह से परेशान होकर बीमार हो गया। डॉक्टरों की रिपोर्ट के मुताबिक उसे ब्लड कैंसर था। ये कैंसर आखिरी स्टेज पर था, लिहाजा डॉक्टरों के मुताबिक वो अपने बचे हुए दिन हंसी खुशी गुजारे। उसके पास ज़्यादा वक्त नहीं, वो ज़्यादा से ज़्यादा 2 माह जिंदा रह सकता है। ये खबर ऋषि पर पहाड़ की तरह गिरी और उसे रेजा रेजा कर दिया। वो हारे हुए जुआरी की तरह घर की जानिब चल पड़ा। वो बेड पर लेटकर सोचने लगा कि अब मैं चंद दिनों का मेहमान हूँ, मौत मेरे सामने है, मैं मौत से टकराने वाला हूँ। उसकी बीवी उससे पूछने लगी, आज आप टेस्ट करवाने के लिए अस्पताल गए थे, डॉक्टरों ने क्या कहा? बहुत असरार करने के बाद शौहर बीवी को बताते हुए रो पड़ा। डॉक्टरों के मुताबिक उसे ब्लड कैंसर है, वो आखिरी स्टेज पर है। अमारा ने मुस्कुराते हुए शौहर को हौसला दिया कि आप परेशान न हो, मेरे पास एक चीज़ है जिसके पीने से आपके जिस्म की तमाम बीमारियां ठीक हो जाएंगी। उस चीज़ ने मौत को देखने वालों को भी ठीक कर दिया, लेकिन मेरी एक शर्त है, जब आप सेहतमंद हो जाए तो जो मैं आपको कहूँगी वो मेरी बात आपको मानना होगी, चाहे आपका दिल उस बात को माने या ना माने। अमारा का खाविंद हैरान और परेशान हुआ। मेरी बीवी मुझे मुस्कुराते हुए ठीक होने की गारंटी दे रही है, जबकि डॉक्टरों के मुताबिक 2 माह के बाद मेरी मौत पक्की है।
وہ سوچنے لگا کہ میری بیماری کا علاج ڈاکٹروں کے پاس نہیں، جبکہ جس بیوی پر مجھے ذرا بھی بھروسہ نہیں اس کے ہاتھوں میں کون سا جن کا چراغ ہے۔ رشی نے نہ چاہتے ہوئے بھی بیوی سے وعدہ کر لیا۔ بیوی دوسرے کمرے میں گئی۔ واپسی میں اس کے ہاتھ میں پانی کا ایک جگ تھا۔ اس نے شوہر کو نصیحت کرتے ہوئے کہا، آپ کو جب بھی پیاس لگے تو یہی پانی پینا۔ رشی نے بیوی کی نصیحت پر عمل کرتے ہوئے وہی پانی پینا شروع کر دیا، جبکہ امارا جگ میں پانی ختم ہونے سے پہلے ہی اس میں تازہ پانی ڈال دیتی۔ اسے پورا یقین تھا کہ میرا خاوند اس بیماری کو ہرا کر صحت مند ہو جائے گا۔ لوگ کینسر کا نام سن کر غم زدہ ہو جاتے ہیں، مگر اس کو اس بات کی ذرا بھی فکر نہ تھی، جبکہ اس کا شوہر ابھی بھی پریشان تھا۔ وہ چند دنوں کا مہمان تھا۔ ابھی ہفتہ ہی گزرا تھا کہ رشی کو اپنے جسم میں نمایاں تبدیلیاں محسوس ہونے لگی۔ اس کے کمزور جسم میں ایک نئی طاقت ابھرنے لگی۔ چنانچہ اپنے ٹیسٹ کروانے کے لیے وہ ہاسپٹل گیا تو رپورٹ دیکھ کر ڈاکٹر بھی حیران ہو گئے کہ بلڈ کینسر کا نام و نشان باقی نہیں۔ ڈاکٹر کی یہ بات سن کر اسے بہت حیرانی ہوئی۔ پھر وہ اس رپورٹ کو لے کر کسی دوسرے ڈاکٹر کے پاس گیا، مگر اس نے بھی یہی بتایا کہ آپ کو تو کبھی کینسر ہوا ہی نہیں۔ وہ خوشی سے بھاگتا ہوا گھر آیا، بیوی کو کہنے لگا، آپ کے پانی نے تو کمال کر دیا، میرے جسم سے بلڈ کینسر ایسے ختم ہوا جیسے کبھی اس کا نام و نشان ہی نہیں تھا۔ دوسرے دن امارا نے اپنے خاوند سے کیا ہوا وعدہ یاد دلایا۔ رشی کہنے لگا، امارا وہ وعدہ کیا ہے؟ آج تم جو بھی مانگو گی میں تمہیں دینے کے لیے تیار ہوں۔ امارا نے ڈرتے ہوئے رشی کو کہا، میں چاہتی ہوں کہ تم مسلمان ہو جاؤ۔ امارا نے جیسے ہی یہ بات کہی، رشی کو ایسا محسوس ہوا جیسے اسے بجلی کا جھٹکا لگا ہو۔ وہ چیخ کر کہنے لگا، یہ بات تمہارے ذہن میں آئی بھی کیسے؟ ساتھ ہی ایک تھپڑ اس کے منہ پر رشید کر دیا۔ اس نے امارا کو ایک طرف کو دھکا دیا اور جا کر کمرے کا دروازہ بند کر لیا۔ کچھ دیر کے بعد اسے اپنی بیوی کی محبت کا احساس ہوا۔ کمرے سے باہر آ کر اس نے تحمل کے ساتھ اپنی بیوی سے پوچھا، کیا تم مسلمان ہو چکی ہو؟ اس نے کہا، ہاں میں مسلمان ہو چکی ہوں۔ امارا نے روتے ہوئے کہا، تمہیں اپنا وعدہ پورا کرنا چاہیے، پھر میں آپ کو ساری تفصیل بتاؤں گی۔ رشی نے کہا، ٹھیک ہے، میں مسلمان ہونے کو تیار ہوں۔ پھر رشی نے غسل کر کے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔ پھر امارا بتانے لگی کہ ہمارے گھر کے قریب ایک مسلمان گھرانہ تھا، اس کی چھوٹی چھوٹی بیٹیاں میری دوست تھی، وہ مجھے دین کی باتیں بتاتی۔ میں نے ان سے قرآن مجید پڑھا، قرآن مجید کی شان اور عظمت سنی۔ چنانچہ میں 10 سال کی عمر میں مسلمان ہو چکی تھی، جبکہ میرے سہیلیوں کے علاوہ کسی کو بھی پتہ نہیں تھا کہ میں مسلمان ہو چکی ہوں۔ مجھے اسلام سے محبت تھی، لہٰذا میں شادی کے بعد بھی چوری چھپے قرآن مجید پڑھتی۔ مجھے پتہ ہے اس وجہ سے آپ مجھ پر شک کرتے ہیں، میں ہمیشہ آپ کو بتاتے ہوئے ڈرتی رہی۔ پھر جب آپ بیمار ہوئے، دوائیوں نے کام کرنا چھوڑ دیا، مجھے یقین تھا کہ آپ قرآن پاک کی سورہ رحمان کی وجہ سے ٹھیک ہو جائیں گے۔ میں نے پھر سورۃ رحمان کی تلاوت کر کے پانی دم کر کے آپ کو پلاتی رہی، الحمدللہ، جس کی وجہ سے آپ ٹھیک ہو گئے۔ خاوند کو بھی یقین ہو گیا کہ اسلام سچا دین ہے، قرآن پاک اللہ کی کتاب ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ چنانچہ وہ بھی اسلام کا سچا پیروکار بن گیا۔ دوستو، قرآن پاک اللہ کی آسمانی کتاب ہے، اس میں نہ صرف شفا ہے بلکہ یہ نور ہدایت کا ذریعہ ہے، یہ تو دلوں کے جنگ بھی اتار دیتا ہے۔ تو یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔